यकीन ये अमल करें, आपकी जो मांगी हुई दुआ हैं वो कबूल हो जाएगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। वेलकम टू माय न्यू इस्लामिक वीडियो। आज का टॉपिक भी बहुत ज़्यादा ख़ास है, यानी कि कुरान पाक की बहुत ही खूबसूरत और फजीलत वाली सूरत सूरह रहमान। सूरह रहमान जो है उसका नाम सुनते ही इंसान को इल्म हो जाता है कि इस सूरह में कितनी रहमतें बरकतें मौजूद हैं कि इंसान सोच नहीं सकता, शुमार भी नहीं कर सकता। और बेशक इस सूरह में अल्लाह पाक की इन गिनत नेमतों का जिक्र है कि हम अल्लाह पाक की किसी भी नेमत को झुटला नहीं सकते। आज का जो अमल है वो भी सूरह रहमान को लेकर ही है, जो कि बहुत ही फजीलत वाली सूरत है। इस सूरत को पढ़ने से आपकी जो दुआ है वो उसी वक्त पूरी हो जाएगी। इस सूरह रहमान यानी कि जो कुरान पाक की सूरह रहमान है, कुरान पाक में इसका बहुत ही ख़ास ज़िक्र है, क्योंकि इस सूरत में अल्लाह पाक की नेमतों, अज़मतों, बरकतों और रहमतों का ज़िक्र है। जैसे कि ज़मीन के अंदर जो कुछ मौजूद है, आसमां के अंदर जो कुछ मौजूद है, दरिया और इसके अलावा दिगर मखलूक़ात हैं जिसके बारे में ज़िक्र किया गया है। इस सूरह की तिलावत से दिल को सुकून मिलता है और रूह को ताज़गी का एहसास होता है। इस सूरह में शुक्र और दुआ का ज़िक्र आखिर क्यों है? हम ही इंसानों के लिए, यानी कि हम इंसानों को बताने के लिए कि हमें भी हर हाल में दुआ और शुक्र से काम लेना चाहिए। मुश्किलात, परेशानियों को देखकर जो हम घबरा जाते हैं, मायूस हो जाते हैं और ये सोचने लगते हैं कि शायद हमारा जो परवरदिगार है, रब्बुल इज़्ज़त है, दो जहां का बादशाह है, वो हमारी जो पुकार है उसको नहीं सुन रहा। तो ये जो शैतानी वसवसे होते हैं, ये हमारे ईमान को सिर्फ़ कमज़ोर करने के लिए आते हैं। इसके अलावा अगर हम कुरान पाक की हर एक सूरत को, आयत को, मुकम्मल कुरान पाक को समझ कर जब पढ़ेंगे तो हमारा ईमान और ज़्यादा ताज़ा होगा और हम जब परेशानी मुसीबतों में मायूस हो जाते हैं, घबरा जाते हैं और ये सोचने लगते हैं कि शायद हमारे साथ ही ऐसा क्यों होने लगता है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसमें बहुत सी अहम बातें हैं, बहुत सी हिकमतें होती हैं जो कि हमारे प्यारे परवरदिगार बेहतर जानता है। अक्सर लोग ये सोचते हैं और सवाल करते हैं कि हमें कैसे मालूम हो कि परेशानियाँ और मुसीबतें जब आती हैं, आजमाइशें जब आती हैं, तो हमें कैसे ये महसूस हो, या कैसे हमें इल्म हो, कैसे इशारा मिले कि हम पर जो मुसीबत आई है वो अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से किसी नाराज़गी का इशारा है, या हम पर जो आजमाइश आई है वो हमें अल्लाह सुब्हान तआला के साथ अपने करीब करने का इशारा दे रहे हैं। तो इस सिचुएशन में लोग परेशान होते हैं। तो इस चीज़ को समझना बहुत ही ज़्यादा आसान है, यानी कि जब भी आप पर कोई भी ऐसी मुसीबत आती है, कोई भी ऐसी परेशानी आती है कि जिस परेशानी को देखने के बाद, फेस करने के बाद या फेस करते हुए आप अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात से दूर हो जाएं, यानी कि अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात के करीब होने के बजाय, उससे मांगने के बजाय, उसके पाक बारगाह इलाही में सजदा रेज़ होने के बजाय जब हम मायूस हो जाते हैं और हम अल्लाह सुब्हान तआला की पाक ज़ात से दूर होने लगते हैं, तो ये इस चीज़ का इशारा है कि हमारे गुनाहों की वजह से हम पर ये मुसीबत और परेशानी आई, जो कि अल्लाह सुब्हान तआला की नाराज़गी कहलाती है। अब दूसरी बात जो है कि आज़माइश जब इंसान पर आती है तो उसको कैसे महसूस हो कि ये अल्लाह सुब्हान तआला ने हमें अपने करीब किया है, तो वो इस चीज़ की निशानी होती है कि जब कोई भी परेशानी, मुसीबत इंसान पर आ जाए, तो उस वक्त इंसान क्या करता है कि वो अगर अल्लाह सुब्हान तआला के करीब होने लगा है, उसकी ज़िक्र अज़कार में मसरूफ़ होने लगता है, ये उसके पाक बारगाह इलाही में सजदा रेज़ होने लगता है, तो ये इस बात की निशानी है कि वो जो आज़माइश है वो अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से एक तोहफ़ा है। यानी कि अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात आपको अपने करीब करना चाहती है, आपको अपने करीब लाना चाहती है, इसलिए वो आप पर ये आज़माइश है डाल रही है। तो इसलिए जब कोई भी मुसीबत, परेशानी आप पर आ जाए तो आप इन दोनों चीज़ों को नोट किया करें कि आप किस परेशानी, मुसीबत की वजह से अल्लाह सुब्हान तआला से दूर हो गए हैं और कौन सी ऐसी परेशानी, दुख, तकलीफ़, आज़माइश है जिसकी वजह से आप अल्लाह सुब्हान तआला के करीब होने लगे। और जो परेशानी आपको अल्लाह के करीब कर दे, उससे बड़ी और उससे अजीम कोई भी परेशानी नहीं हो सकती। सूरह रहमान में जब अल्लाह सुब्हान तआला की रहमत और बरकतों का ज़िक्र है तो वो इसीलिए है कि इंसान अपनी परेशानियों में अल्लाह सुब्हान तआला की रहमतों और बरकतों से मायूस ना हो, क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला की जो रहमतें, बरकतें हैं वो बहुत ही ज़्यादा वसी हैं। और रवायात में भी सूरह रहमान की फ़जीलत और अहमियत के बारे में बहुत कुछ मौजूद है। इस सूरह को समझने लगे तो इंसान की जो सोचें हैं वो दंग रह जाएंगी। इसको मुकम्मल आपने खुलूस अकीदे के साथ करना है, जो अमल मैं आपके साथ शेयर करूँगी। फिर दुआ जब आप इस अमल को करने की बात करेंगे तो वो आपकी मांगी गई दुआ कबूल होगी।
آپ نے اس عمل کو کس طرح سے کرنا ہے، تعداد بھی مکمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ وظیفے کو آپ نے مکمل غور و توجہ سے سننا ہے اور اپنی پھر دعا کو اس کی پاک بارگاہ الہی میں پیش کرنا ہے، جو کہ بہت ہی قبولیت کا درجہ رکھتی ہے۔ اس خاص عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ کے ساتھ کچھ مشہور احادیث اور فضائل بیان کروں گی، اس کو ملاحظہ کیجیے تاکہ آپ کا ایمان تازہ بھی ہو، اور جب آپ وظائف کریں تو آپ کا جو یقین ہے وہ پختہ ہو جائے۔ جیسے کہ سب سے پہلے نبی پاک نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ رحمان کی تلاوت کرتا ہے اس کے لیے جنت میں ایک دروازہ کھلتا ہے۔ ایک اور جگہ روایات میں بھی ہے کہ سورہ رحمان قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گی۔ یہ حدیث اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ سورہ رحمان کی اہمیت اور فضیلت بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ یہ سورہ صرف دعا کے لیے نہیں بلکہ بہت سی دنیاوی مسئلوں کے لیے اور بہت سے روحانی مسئلوں کے لیے اکثیر ہے، بہت ہی زیادہ خاص نتائج کا باعث ہے۔ جیسے کہ اگر آپ رزق میں فراوانی چاہتے ہیں تب بھی آپ روزانہ کی بنیاد پر سورہ رحمان کو 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، جو کہ رزق میں برکتیں نازل کرنے کا ذریعہ ہے۔ اور اگر آپ کسی اپنے کے دل میں محبت اور بگڑے ہوئے تعلقات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ اس سورہ رحمان کو باقاعدگی سے روز پڑھیں گے تو اس سے بھی محبت اور سکون حاصل ہوگا۔ سورہ رحمان کو صبح اور شام دونوں اوقات میں اگر پڑھا جائے تو یہ پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ مجرب ہے۔ یہ جو ذہنی پریشانیاں ہوتی ہیں جسے عام طور پر انسان ڈپریشن کہتا ہے، جو کہ آج کل میں بہت ہی عام ہے، ہر انسان کسی نہ کسی بات کو لے کر ذہنی طور پر پریشان رہتا ہے، الجھنوں میں رہتا ہے، تو یہ سورہ رحمان اس کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ اس سے انسان کو ذہنی سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ دعاؤں کے ساتھ اگر اس سورہ رحمان کو پڑھ لیا جائے تو بہت ہی معجزات کا باعث ہے۔ یہ وظائف ان کی روحانی فوائد کے ساتھ ساتھ یہ عملی زندگی میں بہت ہی زیادہ بہتری لا سکتے ہیں۔ سورہ رحمان جو ہے اس کی جتنی بھی فضیلت و اہمیت بیان کی جائے اتنی ہی زیادہ کم ہے۔ چلیے آج کا جو خاص عمل ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہے، جو کہ سورہ رحمان کو لے کر ہے۔ آپ نے سورہ رحمان کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، وہ مکمل آپ کے ساتھ عمل جو ہے شیئر کرنے جا رہی ہوں، جس سے آپ کی مانگی کی جو دعائیں ہیں وہ قبول و منظور ہوں گی۔ اس عمل کو آپ نے پوری یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، کامل یقین عقیدے کے ساتھ جب آپ اس عمل کو کریں گے تو بہت ہی زیادہ خاص پرتاثیر اس کے نتائج معجزات جو ہیں وہ آپ کو اسی وقت ملیں گے۔ دعا کی قبولیت میں سورہ رحمان کا جو 11 مرتبہ پڑھنے کا عمل ہے وہ ملاحظہ کیجئے۔ آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اور کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی خاص نماز آپ چاہیں تو آپ نماز عصر، نماز عشاء یا نماز تہجد کے بعد بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ کسی بھی جائز مقصد کو لے کر آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے اول آخر کم از کم 3 مرتبہ درود پاک کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے مکمل توجہ دھیان سے سورہ رحمان کو 11 مرتبہ پڑھتے رہنا ہے۔ اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے تصور میں آپ نے اس سورہ رحمان کی تلاوت کرتے جانا ہے۔ جیسے ہی سورہ رحمان کو آپ مکمل کر لیں تو آپ نے اس کے بعد یہ خاص دعا جو کہ آپ اس وقت اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، آپ نے اس دعا کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ دعا کرتے وقت دل سے آپ نے جو بھی خواہشات ہیں، پریشانیاں ہیں، مسئلے مسائل ہیں، ان کو پیش کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ الہی میں عاجزی انکساری کے ساتھ دعائیں کرتے رہیں۔ اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ سورہ رحمان بہت ہی افضل صورت ہے، آپ جب اس کو پڑھتے جائیں گے تو آپ کے دل میں اس کا سکون اترتا جائے گا، اور جس بھی مقصد کو لے کر آپ اس عمل کو کر رہے ہوں گے آپ نے مکمل یقین سے کرنا ہے، اسی وقت آپ کی جو دعا ہے وہ قبول و منظور ہوگی۔ یہ ایک نہیں بہت سے لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے کہ جب بھی اس عمل کو اس طرح سے کر کے 11 مرتبہ سورہ رحمان کو پڑھ کر جو دعا بھی مانگی جاتی ہے وہ اسی وقت قبول و منظور ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پاک ذات آپ کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ اس ویڈیو کو، اس وظائف کو آپ نے صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سب عزیزوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی دینا ہے۔